अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। और जी बिल्कुल, सर्दियां शुरू हो चुकी हैं थोड़ी थोड़ी करके, हल्की हल्की मज़ेदार किस्म की सर्दियां। ज़्यादा सर्दी जो है दिसंबर से शुरू होगी और उसके लिए सब तैयार रहें। आप लोग ड्राई फ्रूट्स खाइए, सूप लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए अगर आप सर्दी से बचना चाहते हैं। तो बिल्कुल जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उन सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और क्या बाकी चैनल्स पे लोग कहते हैं ना कि वो लाइक का बटन भी दबा दीजिए और बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिए। तो बिल्कुल ताकि जैसे ही वीडियो आए तो आपको पता लग जाए कि जी हमने अभी कोई वीडियो जो है अपलोड कर दी है। खैर, हम आगे बढ़ते हैं और आज हम चलते हैं, थोड़ी सी न्यूज़ है उसकी तरफ। और सबसे पहले तो जी हम बात करेंगे टीएलपी की, यानी कि तहरीके लब्बैक पाकिस्तान। उसके जो हेड है यानी जिनकी मैं पिक्चर दिखा रही हूँ, साद रिजवी को जी आज रिहा कर दिया गया है जेल से। अप्रैल 2021 में अरेस्ट किया गया था और आज जो है उनको रिहा कर दिया गया है। और टीएलपी के बारे में पहले पाकिस्तान गवर्नमेंट ने कहा था कि जी ये बैन ऑर्गेनाइजेशन है, ये टेररिस्ट ग्रुप है, इसकी इंडिया से फंडिंग होती है वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन खैर अब ये सारी चीजें जो है वो जिसे कहते हैं कि वापस लेना पड़ा। और यू टर्न के मास्टर इमरान खान साहब ने फिर दोबारा से यू टर्न लिया और जी हाथ जोड़कर जो है वो तहरीके लब्बैक पाकिस्तान को जो है उन्होंने कहा कि बिल्कुल जी ये ना तो ये बैन ऑर्गेनाइजेशन है ना ये टेररिस्ट है, बल्कि ये तो बड़े ही प्यारे लोग हैं। और वो 5 पुलिस वाले जिसको इनके ग्रुप ने मारा था टीएलपी ने, उनके बारे में खान साहब ने एक सिंगल वर्ड भी नहीं बोला है। यहाँ पे हम ये बताते चलें कि कोई नई बात नहीं है। इस तरह के जो इंतहा पसंद या एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप हैं पाकिस्तान में वो घूमते रहते हैं, और ना सिर्फ घूमते रहते हैं बल्कि इलेक्शन में भी हिस्सा लेते हैं। और उसके बाद गवर्नमेंट कभी कहती है कि ये बैन ऑर्गेनाइजेशन है और कभी कहती है कि नहीं कुछ नहीं, ये तो नॉर्मल से हमारे साथ मेन स्ट्रीम में शामिल है और ये हुकूमत का हिस्सा भी बनने जा रहे हैं। ये भी सुनने में आ रहा है कि 2023 में जो इलेक्शंस होंगे उसके लिए तहरीके लब्बैक पाकिस्तान को परमिशन दी गई है कि वो पंजाब में अपनी हुकूमत बना सकते हैं या पंजाब में जो हुकूमत आएगी उसके साथ मिल के हुकूमत चला सकते हैं। अब देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन इससे पहले आप जानते ही हैं कि एहसानुल्लाह एहसान को भी इसी तरीके से निकाल दिया गया था और वो पूरी फैमिली के साथ पहले तो यहाँ पर किसी दामाद की तरह जिसे कहते हैं कि बड़ी खातिरें उसकी की जा रही थी, उसकी फैमिली की, और उसके बाद उसको गायब कर दिया गया। और कहाँ चला गया, क्यों चला गया, कैसे चला गया, इसके बारे में ना कोई बात करता है और ना ही किसी को बात करने की इजाजत है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान सभी जानते हैं कि एक एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप है और यहाँ पे रिलीजियस पार्टी है और ये डिफरेंट किस्म के नारे लगाते हैं। कभी ये जो है भारत में जाकर जो है वो अपना परचम लहराना की बात करते हैं कि हम वहाँ पे फ्लैग लगा देंगे, और कभी ये बात करते हैं हिंदू और दूसरे मजहब के लोगों की लिए गलत अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, और कभी ये कहते हैं कि पूरी दुनिया में इन्होंने जो है वो इस्लाम, अपना इस्लाम जो इनका अपना है एक अलग तरह का, वो फैला देना है। और कभी कुछ और कभी कुछ, और इस तरह की बातें इनकी ऑन द रिकॉर्ड मौजूद हैं। इसी तरह से खादिम हुसैन रिजवी जो साद रिजवी के फादर थे, उनके भी लोग जानते हैं, लोगों को याद है कि किस तरह की बातें किया करते थे, किस तरह से कहते थे कभी गौरी चला दो और कभी ये मिसाइल चला दो और कभी वो मिसाइल चला दो। उनका आजकल उर्स चल रहा है, यानी उनकी तो खैर डेथ हो चुकी है, लेकिन ये कि उनकी याद में जो है पाकिस्तान में जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वाले हैं वो उर्स चला रहे हैं। और उसके बाद हुआ ये रहा है कि जो हमारे टीवी चैनल्स हैं, यानी बड़े बड़े टीवी चैनल्स जो हैं, उनको पेमेंट की गई है और उनके ऊपर जो है इनके इश्तिहार चल रहे हैं, इनके कमर्शियल्स चल रहे हैं, पेड कमर्शियल्स चलाए जा रहे हैं कि खादिम हुसैन रिजवी का उर्स है। तो आइए, उसके अलावा आप अगर ट्विटर पे चेक करें तो आपको स्पेस पे ये लोग नजर आएंगे, और हर किसी ने जो ट्विटर यूज कर रहे हैं, इनके मेंबर्स जो ट्विटर यूज कर रहे हैं, उन्होंने प्रोफाइल पिक्चर में जो है खादिम हुसैन रिजवी की पिक्चर लगा रखी है और या इनकी पार्टी के किसी की पिक्चर लगा रखी है, और ये स्पेस में भी लोगों को जमा करके और उसी किस्म की नफरत अंगेज बातें जो ये किया करते हैं, ये वही बातें कर रहे हैं और वही जहर फैला रहे हैं। मुझे हैरत है कि ट्विटर जैसी जगह पर ये इस तरह की बातें कर रहे हैं और इस तरह के ग्रुप इन्होंने बना रखे हैं और स्पेस चला रहे हैं,
और ट्विटर पे कोई ना देख रहा है, ना रोक रहा है, और ना ही इनके ऊपर किसी किस्म की भी पाबंदी लगाई जा रही है। बड़े आराम से वहां पर अपनी एक्टिविटीज कर रहे हैं। इसी तरह पाकिस्तान में जो है आज साद रिजवी को छोड़ दिया गया है, और पहले इसको जेल में रखा था काफी टाइम, लेकिन अब इसको छोड़ दिया गया है। इतना ज्यादा गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर आया है। साथ साथ हम आपको ये भी बता दें, अमेरिका ने जी एक रिपोर्ट जो है वो पब्लिश की है, और उसका नाम है जी CPC, कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न। और इसमें कई कंट्रीज हैं वैसे तो, लेकिन मैं थोड़े से नाम आपको बता दूं। पाकिस्तान, रशिया, सऊदी अरेबिया, तुर्कमानिस्तान, चाइना, ईरान, ताजिकिस्तान और इसी तरह की कई दूसरी कंट्रीज हैं। और इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि यहाँ इन कंट्रीज के अंदर जो है वो लोग अपनी मर्जी से अपना रिलीजन जो है वो फॉलो नहीं कर पाते, और अपने रिलीजन के हिसाब से जो भी वो करना चाहे, जो एक्टिविटीज होती हैं वो करने की उनको इजाजत नहीं है। सभी जानते हैं पाकिस्तान में किस तरह से क्या सलूक किया जाता है माइनॉरिटी के साथ, सबको अच्छे से मालूम है। चाइना मुस्लिम्स के साथ क्या कर रहा है सभी जानते हैं। सऊदी अरब का क्या हाल है सभी जानते हैं, कि किस तरह से बाकी कंट्रीज जिनके नाम लिए गए हैं वहां पे क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन पाकिस्तान सुधरने को तैयार नहीं, पाकिस्तान मानने को तैयार नहीं, पाकिस्तान बदलने को तैयार नहीं। इसीलिए साद रिजवी जैसे लोगों को छोड़ दिया जाता है, और जो लोग यानी जो अच्छे लोग हैं, या जो कहना चाहिए जिनका ताल्लुक एजुकेशन फील्ड से है, जैसे हमने आपको बताया था जुनैद हफीज, जो मुल्तान में जो है स्कॉलर हैं और मुल्तान के लेक्चरार रहे हैं यूनिवर्सिटी के, पिछले 9 साल से जो है वो उनको जेल में रखा गया है। उनके ऊपर ब्लास्फेमी लॉ का इल्जाम है, और उनको सजाए मौत यानी कि फांसी की सजा भी सुनाई जा चुकी है, और किसी की आवाज नहीं निकल रही। कोई जुनैद हफीज के लिए बात नहीं कर रहा, कोई जुनैद हफीज को बाहर निकालने की बात नहीं कर रहा, कोई ये नहीं कह रहा कि गलत हो रहा है इसके साथ, क्योंकि यहाँ पर ये साद रिजवी और जिस तरह से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और TTP को सपोर्ट किया जाता है, ऐसे में किसी की हिम्मत नहीं हो रही कि वो जुनैद हफीज या उन जैसे दूसरे लोगों के लिए आवाज उठाए। यहाँ पर जो है वो साद रिजवी को तो रिहा किया जा सकता है, जो कि एक बैन ऑर्गेनाइजेशन और एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को चलाता है, और कहना चाहिए कि कई लोगों के कत्ल किए हैं इन्होंने, कई लोगों को मार डाला है जान से, कई लोगों को, पुलिस वालों को और दूसरों को मारने का इल्जाम ही नहीं बल्कि साबित भी हो चुका है। इस जैसे लोगों को जो है वो जेल से निकाल दिया जाता है, और फिर दोबारा से इनको आज़ादी दी गई है कि फिर वही सारे काम करें। लेकिन साथ के साथ हम देखते हैं अली वजीर साहब, जो कि पार्लियामेंट मेंबर हैं, उनको पिछले 1 साल से सिर्फ इसलिए जेल में रखा है क्योंकि उन्होंने जो स्पीच की थी, उन्होंने जो एड्रेस किया था, वो जी गवर्नमेंट को पसंद नहीं आया, एस्टैब्लिशमेंट को पसंद नहीं आया, और पार्लियामेंट के मेंबर होने के बावजूद अली वजीर साहब जो है उन्होंने अपने खानदान के कम अज कम भी 15 से 16 लोग जो है उनकी जाने गई हैं इस तमाम टेररिज्म में। लेकिन पकड़ा कौन गया? अली वजीर साहब। वो भी किस लिए? क्योंकि जी वो अपने लोगों के लिए आवाज उठा रहे थे, वो अपने लोगों के लिए बात कर रहे थे, तो जी कह दिया कि जी ये क्यों बात कर रहे हैं, और ये इनको कोई हक नहीं है कि ये अपनी मर्जी से कोई बात कर सकें या कोई शिकायत कर सकें गवर्नमेंट से कि जी हमारे साथ ये सही नहीं हो रहा, ये सही नहीं हो रहा। लेकिन उनको ये बात करने का हक नहीं दिया गया, उनको गद्दार करार दिया गया, और उनको जेल में डाला हुआ है पिछले 1 साल से। और बहुत कम, लेकिन कभी कभार हमने देखा है कि जी मोहसिन दावड़ साहब और उनके साथी जो हैं वो जरूर उनके लिए बात करते हैं पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर भी, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ अभी तक, जो है वो अली वजीर साहब को नहीं छोड़ा गया है। साथ साथ इस तरह के लोग जो हैं साद रिजवी टाइप के, इनको रिहा कर दिया गया है। और अब देखते हैं कि ये नया शोशा क्या छोड़ते हैं, क्योंकि पहले भी इन्होंने यही बात की थी कि ये फ्रेंच एम्बेसडर को निकालने के ऊपर थे, और उसके बाद इन्होंने हंगामा किया था, ये भी कहा था कि फ्रेंच एम्बेसी को सिरे से बंद कर दिया जाए। लेकिन अब गवर्नमेंट ने फिर इनसे बातचीत कर ली, यकीनन इन्होंने कुछ पैसे वैसे भी लिए होंगे, और उसके बाद क्योंकि इनका सब जिसे कहना चाहिए सारा जो ईमान है वो पैसे के अंदर है, और ये पैसे लेके पिछली बार भी 2017 में भी चले गए थे जब इनके वालिद जिंदा थे, खादिम हुसैन रिजवी, और अभी भी इन्होंने शायद यही किया होगा कि पैसे पकड़े होंगे और उसके बाद ये निकल गए होंगे। लेकिन देखने वाली बात ये है कि ये सुधरने वाली चीजें नहीं है। इनके लिए कहा जाता है कि ये कुत्ते की दुम है, इनको आप कितना भी करें इन्होंने टेढ़ा ही रहना है।
گورنمنٹ نے بہت غلطی کی ہے کہ سعد رضوی کو رہا کیا ہے، بہت غلطی کی ہے، میں مانتی ہوں بہت غلطی کی ہے کہ اس کی آرگنائزیشن کو جو ہے انہوں نے کہہ دیا کہ یہ بین آرگنائزیشن نہیں ہے، اور ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ہمارے منسٹرز بھی ڈفرینٹ ٹائم پہ جو ہے الگ الگ قسم کے سٹیٹمنٹ دیتے ہیں، ان لوگوں سے ڈرتے ہیں، ان جیسے لوگوں سے ڈر کے منسٹرز بھی جو ہے وہ بھی صحیح بات نہیں کر پاتے، اور ہر 2 دن کے بعد کچھ اور اسٹیٹمنٹ آ جاتا ہے۔ آپ کو یقین نہیں، میں آپ کو دکھاتی ہوں شیخ رشید صاحب کا اسٹیٹمنٹ، اور دیکھیے شیخ رشید صاحب کے 2 اسٹیٹمنٹس ہیں، اور کتنا زیادہ شیخ رشید صاحب کبھی اچھل کے ادھر اور کبھی اچھل کے ادھر۔ تو دیکھتے ہیں کیا رہے۔ اینٹی ٹیررزم ایکٹ 1997 کے رول 11B کے تحت تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگانے کا فیصلہ کیا گیا۔ ہم نے ان کو بین نہیں کیا ہوا، الیکشن وہ لڑ رہے ہیں، ہر جگہ اپنے نشان پہ لڑ رہے ہیں۔ لا منسٹر اور ہمارے سیکٹری بیٹھے ہوئے ہیں تاکہ نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے TLP پر پابندی لگانے کا۔ TLP سے بات چیت چل پڑی ہے، اور اللہ سے امید ہے کہ TLP سے معاملات خوش اسلوبی سے طے پا جائیں گے۔ مجبوری کی حالت میں سمجھتا ہوں کہ یہ ملیٹنٹ ہو چکے ہیں۔ سادوکی میں انہوں نے کلاشن کوفوں سے پولیس پر فائرنگ کی، پولیس نرتی تھی، ان کے پاس لاٹھیاں تھیں، جس میں 3 جوان ہمارے شہید ہو گئے، 70 زخمی ہیں، 70 میں سے 8 کی حالت تشویشناک ہے۔ میں حکومت کو آخری وارننگ دینا چاہتا ہوں، ورنہ اس ملک میں لبیک یا رسول اللہ کی ایسی تحریک چلے گی، عقل کے ناخن لے لیں، ورنہ یہ تمہاری ہوئی لوٹی ہوئی دولت بھی کام نہیں آئے گی، یہ فرسودہ نظام کو بھی آگ لگا دیں گے، اور اس ساری سوچوں کا پاکستان میں زندہ رہنا مشکل کر دیں گے، ہم مر مٹیں گے۔ جی آپ نے سنا، شیخ رشید صاحب کبھی کچھ کہہ رہے تھے اور کبھی کچھ کہہ رہے تھے۔ بالکل اس سے آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ پاکستان میں کس مائنڈ سیٹ کے لوگ رہتے ہیں، اور پاکستان نے جو ساتھ دیا طالبان کا تو وہ کیوں دیا، اور ظاہر ہے کہ یہاں پہ جو لوگ ہیں میجورٹی میں ان کی سوچ طالبانی ہے، اور اسی قسم کے سوچ کے ساتھ اگر ہم رہیں گے تو ظاہر ہے ہم طالبان کا ساتھ نہیں دیں گے تو بھلا کون دے گا۔ یہ بات الگ چل رہی ہے، اور ساتھ ساتھ گورنمنٹ جو ہے وہ ظاہر ہے گورنمنٹ کی کرسیاں جو ہیں وہ ہل چکی ہیں، اور میرے خیال میں تھوڑی سی ٹیبل بھی ہل رہی ہے، کیونکہ میں نے دیکھا تھا خان صاحب چائے پی رہے تھے تو ہل کے پی رہے تھے۔ خیر میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ پتہ نہیں آپ لوگ مجھے کہاں نکال دیتے، خیر میں یہ بتا رہی ہوں کہ گورنمنٹ سے جو مہنگائی ہے وہ کنٹرول نہیں ہو رہی، اس طرح کی آرگنائزیشنز کو چھوڑا جا رہا ہے، تحریک لبیک پاکستان ٹائپ کے TTP کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں کہ جی آئیے آپ ہمارے ساتھ ملیے اور مین اسٹریم میں آ جائیے، ساتھ ساتھ جو ہے وہ آگے آپ نے دیکھا ہی کہ کس طریقے سے کل بھی ایک ہنگامہ مچا ہوا تھا اسمبلی کے اندر، اور کہا یہ جا رہا تھا کہ جی اب الیکٹرانکل ووٹنگ مشین کے ذریعے ووٹ ڈالے جائیں گے۔ یعنی پاکستان میں ہر جگہ انٹرنیٹ موجود نہیں ہے، پاکستان میں ہر جگہ بجلی موجود نہیں ہے، پاکستان میں لوگوں کو انٹرنیٹ یوز کرنا نہیں آتا، پاکستان میں لوگوں کو بہت سارے پرابلمز ہیں، ایجوکیشن میں جو ہے بہت پیچھے ہے، اور کئی لوگوں کو ظاہر ہے کہ یہ سسٹم بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، لیکن خان صاحب کی ضد ہے کہ جی ہم نے تو اب اگلا الیکشن اسی طریقے سے جیتنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ اوورسیز پاکستانی شاید ابھی بھی بیوقوف بنے ہوئے ہیں، شاید ان کو ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ جی خان صاحب کے بس میں کچھ نہیں ہے، نہ ان کو کام آتا ہے نہ ان کی ٹیم کو کام آتا ہے، ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے، اور اس کے بعد کوشش کر رہے ہیں کہ پھر دوبارہ آ جاتا ہے کہ اچھے سے صفایا ہو جائے۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن اس بارے میں کیا کرتی ہے، اور اپوزیشن نے پروٹیسٹ کرنے کا بھی کہا ہے، لیکن اپوزیشن کی پروٹیسٹ سے ہوگا کیا؟ کچھ نہیں، جب تک کہ اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہے گی، جن لوگوں کے کندھے پہ چڑھ کے عمران خان صاحب آئے ہیں جب تک وہ ان کو اتارنے کو تیار نہیں ہوں گے، جو کہ کافی حد تک اتارنے کو تیار لگ رہے ہیں۔ باجوہ صاحب کی ناراضگی عمران خان صاحب کے ساتھ چلی آ رہی ہے، ابھی کی نہیں کئی مہینے ہو گئے، جب سے DGISI کے اپوائنٹمنٹ کی بات چلی تھی اس کے بعد سے دونوں میں جو ہے وہ 36 کا آنکڑا لگ رہا ہے، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، لیکن زیادہ چانسز یہی ہیں کہ خان صاحب کی گورنمنٹ جانے کے بعد دوبارہ آتی ہوئی شاید نظر نہ آئے ہمیں، اور سب لوگ چاہتے بھی یہی ہیں کہ نہ ہی آئیں تو ہی بہتر ہے۔ ساتھ میں یہ بتا دوں کہ جی ہماری جو پبلک ہے، پبلک کچھ نہیں بولتی جی، لوگ کہتے ہیں نہیں پبلک بات نہیں کرتی، پبلک کچھ نہیں کہتی کہ اس طرح کے حالات ہیں ملک کے، نہیں جی پبلک کچھ نہیں کہتی، پبلک کو اپنے یوٹیلیٹی بلز، بچوں کی فیس
اور میڈیکل کے بلز، اس طرح کی چیزوں سے ہی فرصت نہیں ملتی ہے کہ پبلک کچھ کر پائے یا کوئی بات کرے یا کچھ بولے. لیکن پھر بھی یہ وہ نیشن ہے پاکستان، وہ ملک ہے پاکستان میں وہ لوگ رہتے ہیں جو کہ 23 پرائم منسٹر سے، یعنی ابھی تک ہمارے 23 پرائم منسٹر رہ چکے ہیں پاکستان کے 75 سالوں میں، ان سے وہ 33 ایئرز کا حساب تو مانگتی ہے. کہتی ہے کہ جی ہمارے یہ جو پرائم منسٹرز ہیں، 23 پرائم منسٹر جو 33 ایئرز میں رہے ہیں، وہ حساب دیں کہ انہوں نے پاکستان کے لیے کیا کیا اور پاکستان کی یہ حالت کیوں ہوئی. لیکن یہی وہ قوم ہے جو صرف 4 آرمی جنرلز اور 1 میجر جنرل جو ہے اس سے حساب نہیں مانگتی کہ جی آپ نے جو ملک کو تباہ کیا تو جی وہ کیوں کیا اور آپ کو کس نے رائٹ دیا تھا. جس دن ہماری یہ ہمت ہو گئی کہ ہم کسی ریٹائرڈ فوجی سے، کسی ریٹائرڈ جنرل سے یہ کہہ پائیں گے کہ نہیں جی یہ سویلین ادارہ ہے، یہ سویلین آفس ہے اور یہاں پہ آپ نہیں بیٹھ سکتے، یہ آپ کا کام نہیں ہے. ہم پی آئی اے میں، اسٹیل مل میں اور جتنے بھی پی ٹی وی میں اور ہر جگہ جہاں جہاں پہ بھی سویلین جابز ہیں، وہاں پہ جس دن ہم ان ریٹائرڈ جنرلز کو جاب دینا بند کر دیں گے لاکھوں کی، اس دن پاکستان ترقی کرے گا. جس دن ہم ان ریٹائرڈ جنرل سے پوچھیں گے کہ آپ نے آسٹریلیا میں یہ اپنا آئلینڈ کیسے خریدا، پیسے کہاں سے آئے، جس دن ہم پوچھیں گے آپ نے یہ پاپا جون پیزا کی فرنچائز کیسے بنائی، یہ پیسے کہاں سے آئے، جس دن ہم ان سے ان کا حساب کتاب لینا شروع کریں گے، جس دن ہم کہیں گے کہ نہیں ملک کو فوج نہیں چلائے گی، ملک کو اسٹیبلشمنٹ نہیں چلائے گی، ملک کو سویلین حکومت چلائے گی، ملک کو وہ لوگ چلائیں گے جو ووٹ لے کر آئیں گے، جن کو جو ہے گورنمنٹ میں پبلک نے بٹھایا ہوگا، وہ لوگ فیصلے کریں گے. جس دن پاکستان میں یہ سب کچھ ہو گیا، اور سب سے بڑی بات جس دن پاکستان میں مسجدیں کم اور اسکول کالجز زیادہ ہوں گے، جس دن پاکستان میں مدرسے بند ہو جائیں گے، جس دن پاکستان میں ہر مذہب کو اپنے حساب سے رہنے کی آزادی ہوگی، جس دن پاکستان میں کسی کو مندر بنانے پہ اعتراض نہیں ہوگا، جس دن کوئی کسی کا مندر نہیں توڑے گا، نقصان نہیں پہنچائے گا، جس دن پاکستان میں ہندوؤں کی بچیوں کو اٹھا کے نہیں لے جایا جائے گا، زبردستی مذہب نہیں چینج کرایا جائے گا، زبردستی شادیاں نہیں کرائی جائیں گی، سب سے بڑھ کر جس دن پاکستان میں اسکول اور کالجز کی تعداد زیادہ ہو جائے گی اور ان کی کوالٹی بھی اچھی ہوگی کہ لوگ نہ صرف پاکستان سے بلکہ کسی دوسری کنٹری سے بھی پڑھنے کے لیے پاکستان آئیں گے، اس دن پاکستان پروگریس کرے گا. جس دن ہماری دوستی ہو جائے گی بھارت کے ساتھ، جس دن ہم بھارت میں یا کسی بھی دوسری کنٹری میں، چاہے وہ افغانستان ہو، ہم انٹرفیئر کرنا بند کر دیں گے، اس دن پاکستان ترقی کرے گا. جس دن ہمارا ایجوکیشن کا بجٹ ہمارے ڈیفنس بجٹ سے کم ہوگا، اس دن پاکستان ترقی کرے گا. جب تک ہمارا ڈیفنس بجٹ ہمارے ایجوکیشن بجٹ سے زیادہ رہے گا، پاکستان ترقی نہیں کرے گا. یہ پیزا فرنچائز بنتی رہیں گی، یہ ڈی ایچ اے بنتے رہیں گے، ڈی ایچ اے کے کارنر پلاٹ لیتے رہیں گے، آسٹریلیا اور دوسری جگہ پہ یہ ہمارے ریٹائرڈ آرمی کے لوگ جو ہیں جا کے جزیرے خریدتے رہیں گے، وہ آئلینڈ خرید کے امیر سے امیر ہوتے چلے جائیں گے، دبئی اور لندن اور دوسری جگہ پہ فلیٹ خریدتے رہیں گے، اور یہاں پہ جو عام پبلک ہے وہ اسی طریقے سے خوار ہوتی رہے گی. اب مجھے نہیں پتا خوار کو ہندی میں کیا کہتے ہیں اور انگلش میں بھی مجھے نہیں پتا کیا کہتے ہیں. خوار کو تو ہم خوار ہی کہتے ہیں، کھجل ہو جانا پنجابی میں، خوار ہو جانا. تو یہ پبلک یہی ہوتی رہے گی، کہیں نہ کہیں سے کسی کو اٹھنا پڑے گا، کسی کو بولنا پڑے گا، ایک دو تین کر کے ہی صحیح، لیکن لوگ اٹھیں، لوگ بات کریں، اپنے ملک کو بچائیے ان جیسے لوگوں سے جو صرف اس کو کھا رہے ہیں، دیمک کی طرح کھا رہے ہیں. ملک کو بچائیے، اپنے ملک کو اگر بچا سکتے ہیں تو، ورنہ آپ لوگوں کو پھر اوپر والا بھی کچھ نہیں کر پائے گا آپ کے لیے، چاہے جتنا مرضی جھوٹے سچے سجدے لگائیے آپ لوگ، اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا. فرق پڑے گا تو تعلیم سے پڑے گا، فرق پڑے گا تو اپنی پہچان سے پڑے گا. اپنے آپ کو پہچانیے اور اپنے آپ کو صحیح کیجیے، اپنی غلطیوں کو مانیے، اپنی غلطیوں کو مان کے آگے بڑھیے اور ان ساری چیزوں کو روکیے جو غلط ہو رہی ہیں. کچھ تو بولیے آپ لوگ جو ہے وہ کچھ کہتے نہیں ہیں.
हर चीज में जो है वो हाँ में हाँ मत मिलाइए, जूते पॉलिश करना बंद कीजिए। बूट पॉलिशियों को कोई याद नहीं रखता, बूट पॉलिशियां बदल भी दिए जाते हैं। अपने आप को अगर आपने कुछ इज्जत देनी है, अगर पाकिस्तान को इज्जत देनी है, अपने आप को कुछ इज्जत देनी है, तो ये जूते पॉलिश करना बंद कीजिए। जिसका जो काम है वो करे। अगर फौज का काम हिफाजत करना है सरहद की, तो वो सरहद पे खड़ी हो, पार्लियामेंट के अंदर नहीं। ये याद रखिएगा, वरना आप लोगों को या मुल्क को कोई भी नहीं बचा पाएगा। और जितनी नुकसान होता चला जा रहा है वो बहुत ज्यादा है। और आपको इस वक्त घबरा जाना चाहिए। मेरे ख्याल है खान साहब कहते हैं घबराना नहीं है, लेकिन अब वक्त आ गया है कि आप लोग थोड़ा सा घबरा जाइए। चलती हूँ, फिर मिलूंगी।